बेंगलुरु का मारूफ इदारा नूरी फाउंडेशन उलमा फेडरेशन ने रियासत के तमाम मुसलमानों को ईद मिलादुन्नबी के मौके पर मुनक्कद होने वाले तमाम जुलूस व इजलास के ताल्लुक से अहम बयान व हिदायत जारी की है। उलमा इकराम ने जुलूस के आदाब और तरीके पर तफसीली मालूमात फराहम की है। जुलूस में डीजे बजाने या गैर शरई कामों पर परहेज करने की गुजारिश की गई है। अहले सुन्नत व जमात शहर बेंगलोर की ये मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस जश्न जुलूस ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ से मुनक़िद हुई, जिसमें उलमा इकराम ने अपनी अपनी आरा से कौम को नवाजा। ख़ासकर से चंद बातें उसमें जो पेश आई वो ये हैं कि ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुलूस निकालने वाले अहबाब से चंद गुजारिशात थी, जिसमें सबसे पहले नंबर पर यह है कि ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रबीउल अव्वल शरीफ को जो नहायत उसको एहतशाम के साथ मनाया जाता है। जुलूस में शिरकत करने वाले तमाम अहबाब से गुजारिश ये है कि सफ़ेद लिबास ज़ेब तन फरमाएँ, पाक साफ़ हो, सुरमा लगाएँ, इत्र लगाएँ, सर पर अमामा सजाएँ और अदब व एहतराम के साथ अपने अपने महल्ले से वक्त मुकर्ररा पर जो जो जुलूस निकलने के औकात हैं जहाँ जहाँ अपने वक्त पर जुलूस निकालें, जुलूस में शिरकत फरमाएँ। अदब व एहतराम का मुकम्मल तौर पर अमली नमूना पेश करें। दुरूद पाक पढ़ते हुए रास्ते से गुज़रें, कुरान की तिलावत करते हुए गुज़रें, नातो मनक़बत पेश करते हुए गुज़रें और मुस्बत पहलू में काम करते हुए आगे बढ़ें। नारे भी अदब व एहतराम के साथ लगाएं, कोई गैर शरई नारा ना हो, कोई गैर ज़रूरी नारा ना हो और आपस में जुलूस की जो टुकड़ियां हैं वो एक दूसरे के साथ एक दूसरे को फॉलो करते हुए गुज़रें। जल्दबाजी में जुलूस को आगे बढ़ाने के चक्कर में, एक दूसरे को पीछे छोड़ने के चक्कर में जुलूस के नज़्म व नस्क को बर्बाद ना करें। आपस में खुलूस मोहब्बत मवद्दत का मुज़ाहरा करें और रास्ते से गुज़रते हुए इस अंदाज से गुज़रें कि जिससे देखने वालों को इस्लाम की तालीमात का अमली मुज़ाहरा नज़र आए। अमन व अमान हो, भाईचारा हो, प्यार मोहब्बत का पैगाम हो, इस तरह से पैगाम अमन देते हुए आगे बढ़ें। 26 अगस्त 2026 को हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत पाक का 1501 जश्न विलादत मनाया जा रहा है। तमाम आलम इस्लाम को मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकतें नसीब हों। मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौका आशिकाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक सुनहरा मौका है मोहब्बत रसूल का इजहार करने का। हमको चाहिए कि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब हम मिलाद मनाते हैं, जुलूस व जलसा मुनक़िद करते हैं, तो इस मौके पर हम तालीमात रहमत का, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का और आपके अखलाक़ हसना का ख़याल रखते हुए हम भी जुलूस और जलसा में इन बातों का ख़ास ख्याल रखें। जुलूस में बेहूदगी का मुज़ाहिरा ना हो, अच्छे लिबास पहनकर, खुशबू वगैरह लगाकर और बाअदब बाकरीना नात पढ़ते हुए, दुरूद पढ़ते हुए, सलाम पढ़ते हुए चलें। रास्तों में, ख़ास तौर से चौराहों में बिला वजह ज़्यादा देर तक खड़े रहकर लोगों के लिए ज़हमत का बाइस न बने, शोर गुल न करें। हो सके तो रास्ते के एक किनारे चलें, एक किनारे पब्लिक के लिए छोड़ें, ताकि जो बीमार हो, ख़वातीन हो, मुसाफिर हो, चलने वाले, इमरजेंसी सर्विस हो, इसमें कोई खलल न पड़े। से ज़रूरत है। उमूमन देखा यह गया है
کہ ہم آقائے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد کے موقع سے جو جلوس نکالتے ہیں وہ جلوس ہمارا ایسا ہو کہ غیر لوگ دیکھ کر کے ہمیں یہ کہے کہ غلام مصطفیٰ کا جلوس جا رہا ہے، غلام مصطفیٰ جا رہا ہے۔ ورنہ آج ہاتھ لاتے حاضرہ کے اعتبار سے بہت تکلیف ہوتی ہے کہ ہمیں اپنے ہی لوگوں کے خلاف چند باتیں کہنی پڑتی ہیں۔ جلوس کی جو شکلیں ہم نے بنا رکھی ہیں، ڈی جے بیجا استعمال کرتے ہیں، ہمارے نوجوان خصوصی طور پر سروں میں پٹیاں باندھ کر کے ہری پٹیاں باندھتے ہیں، چہرے پہ ریشے لگاتے ہیں، ڈانس کرتے ہیں، غیر لوگ ہمارے جلوس کا مذاق اڑاتے ہیں۔ کہنے والے تو یہاں تک بھی کہتے ہیں کہ یہ کس انداز کا جلوس ہے، کیا یہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام دیا تھا؟ نہیں، ہم جس اعتبار سے جس کے نام سے جلوس نکال رہے ہیں وہ جلوس ایسا ہو کہ ہمارا ہر کردار، ہمارا ہر عمل غلام نبی کا ثبوت پیش کرے، اور یہ عوام میں یہ پیغام جائے کہ ہاں کہ آقائے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں تشریف لانے کے بعد جو لوگ عام لوگوں کو، راستے سے بھٹکے ہوئے انسانوں کو جو پیغام دیا تھا، جو درس دیا تھا، جو تعلیم دی تھی، اس تعلیم پر یہ ان کے غلام عمل کرتے ہوئے آج ان کا یہ جشن منا رہے ہیں۔ خان خطیب درگاہ حضرت توکل مستان بنگلور سے یہ جو 12 ربیع الاول شریف کا جلوس چہارشنبے کے دن نکلے گا، اس کے تعلق سے یہ پریس کانفرنس بلائی گئی ہے۔ ہم تمام علماء اہل سنت کی طرف سے یہ اپیل ہے تمام عوام اہل سنت کو کہ یہ جو جلوس ہے یہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا جلوس ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے قل بفضل اللہ و برحمتک فبذلک فلیفرحوا، اللہ کا فضل اور اس کی رحمت اگر تمہیں ملے تو خوشیاں مناؤ۔ تو جتنی بڑی نعمت ہے ہمیں چاہیے کہ اسی اعتبار کی خوشیاں بھی ہونا چاہیے۔ نعمت بہت بڑی ہے، اللہ کا فضل بہت بڑا ہے، تو خوشی بھی اسی اعتبار کا ہو۔ خوشی ایسی ہو کہ نہا دھو کے، اچھے لباس پہن کے، اسلامی ڈریس میں درود و سلام کا نغمہ لب پہ جاری رہے، اور پھر جلوس اس طرح سے نکلے کہ غیر بھی دیکھیں تو کہیں ہاں یہ واقعی غلام مصطفیٰ جا رہے ہیں۔ اور تمام نشے کی چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے۔ ویسے تو شریعت میں نشے کی چیز ہر حالت میں حرام ہے، ہر اعتبار سے حرام ہے، ہماری شریعت بالکل اجازت نہیں دیتی، لیکن یہ چونکہ بہت بڑی اللہ کی جو رحمت ہے، بڑی نعمت ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات، چونکہ یہ جلوس ان کا ہے تو اور بھی دھیان دینا چاہیے عوام اہل سنت کو۔ ایسا نہ ہو کہ ہم نیکی کمانے کی نیت سے جلوس میں جائیں اور گناہ لے کر اپنے سر پہ گھر واپس آئیں۔ تو ہماری گزارش ہے تمام عوام اہل سنت سے کہ سال میں یہ ایک بار موقع ملتا ہے نیکی کمانے کا، آپ حضرات ادب و احترام کے ساتھ یہ کام کریں۔ اللہ تعالی ہمیں جزائے خیر عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ مساجد کے خطبہ، ائمہ حضرات، علماء اکرام اور مختلف تنظیمات اہل سنت سے تعلق رکھنے والے اکابرین اہل سنت علماء اکرام کی آج ایک اہم پریس میٹ کا اہتمام ہو رہا ہے، جس کا مقصد عوام اہل سنت تک میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق کچھ ضروری احکامات پہنچانا ہے۔ الحمدللہ مجھ سے قبل کئی علماء کرام نے اپنے قیمتی آراء سے عوام اہل سنت کو نوازا ہے۔ میں اس میں مزید کچھ باتوں کا اضافہ کرنا چاہوں گا، جن میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہم بالخصوص نوجوانان اہل سنت سے یہ گزارش کرنا چاہتے ہیں کہ جس طرح ہم جوش و خروش کے ساتھ، بڑی محبتوں کے ساتھ، عقیدت کے ساتھ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے جلوس کا اہتمام کرتے ہیں، اپنے گلی محلوں کو سجاتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کو پڑھنے، جاننے اور اس کو مطالعہ کر کے آقا کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت طیبہ کے نمایاں پہلو کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں تو یہ زیادہ خوبصورت بات ہوگی۔ تو لہٰذا میں گزارش کروں گا کہ آپ اس ماہ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں آقا کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت کا خوب مطالعہ کریں، جہاں علماء اہل سنت کے خطابات ہوں، بیانات ہوں، ان محافل کی آپ زینت بنیں اور ان کے خطابات کو، ان کی تقاریر کو سنیں، اور جو
पैगामात उलमा अहले सुन्नत आप तक पहुँचाएँ, उसे अपनी ज़िंदगी का जुज़्व ला यनफ़क बनाएँ। दूसरी गुजारिश ये है कि जो नौजवानान अहले सुन्नत अपने महलों को सजा रहे हैं और अपनी खुशियों का इजहार कर रहे हैं, उनसे गुजारिश है कि वो खुलूस और लिल्लाहियत के साथ ये तमाम काम अंजाम दें। ऐसा ना हो कि हमारा मसरत का इजहार करना या हमारा जुलूस में जाना या जुलूस की तैयारियां करना, गली महलों को सजाना नामो नमूद के लिए हो, रियाकारी के लिए हो, नहीं, बल्कि सिर्फ अल्लाह और उसके रसूल की रज़ा के हुसूल के लिए यह काम करें तो आपको दुनिया व आखिरत में अजर व जज़ा दी जाएगी। आज नूरी फाउंडेशन उलमा फेडरेशन की एक प्रेस मीट हुई जिसमें शहर बेंगलुरु के अकाबिर उलमा तशरीफ़ लाए और सब ने ये दरख्वास्त की है कि मीलादुन नबी के जुलूस में जो छोटे मोटे खुराफात होते हैं उससे बचा जाए। मैं नूरी फाउंडेशन का बानी होने की निस्बत से ये गुजारिश करता हूँ कि जो भी जुलूस के क़ायदीन हैं अगर से वो कोशिश करेंगे तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला हम लोग हत्तल इम्कान जुलूस की जो भी मामलात बिगड़ रहे हैं उस पर हम लोग पाबंदी ला सकते हैं। और साथ साथ में मुल्क के हालात को भी हम लोग पेश नज़र रखना चाहिए और बरादरान वतन का भी ख्याल रख कर जुलूस में हम लोगों को बड़े अच्छे अंदाज से निकालना है और ख़ासकर ऐसे स्लोगन्स इस्तेमाल ना करें कि किसी लोगों की दिल आज़ारी हो, और साथ साथ में हमारे मुल्क का तिरंगा है उसको इस्तेमाल करें, दूसरे ममालिक के फ्लैग्स वग़ैरह को ना लेकर आएँ। और जो भी उलमा इकराम यहाँ पर फरमाए हैं इस पर अमल करें ताकि ये जो मीलादुन नबी है ये बहुत ही सुनहरा मौका है जिसमें हम लोग हुज़ूर अलैहिस्सलाम की सीरत को लोगों के सामने पेश कर सकते हैं। यही गुजारिश है कि जो आने वाला मीलाद है वो पुरअमन के साथ गुज़रे और शरीयत मुतहर्रा की पाबंदी के साथ जुलूस मोहम्मदी निकाला जाए। अस्सलाम वालेकुम।